अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। इमरान खान की सेहत का मामला भी अब महज एक तिब्बी मसला नहीं रहा, बल्कि सियासत के एक बड़े सवाल में तब्दील हो चुका है। गुज़िश्ता रोज़ सेनेट में अपोजिशन ने बानी PTI की सेहत पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। फिर से रसाई का मुतालबा भी सामने आया, जबकि हुकूमती नुमाइंदों ने सेहत बेहतर होने का मौक़िफ़ इख्तियार किया। इसी दौरान अडियाला जेल की रिपोर्ट में सरकारी डॉक्टर्स के बाकायदा मुआयने और एक आंख की हालत करीबन नॉर्मल होने की इत्तला भी दी गई। मगर फिर आज सुप्रीम कोर्ट में पेश की गई सूरत हाल ने इस पूरे मामले को एक नया रुख दिया। अदालत ने इमरान खान को अगली समात तक के लिए शिफा अस्पताल मुंतकिल करने, मेडिकल बोर्ड तश्कील देने और मुकम्मल तिब्बी रिकॉर्ड पेश करने का हुक्म देते हुए वाइटल ऑर्गन्स मुतासिर होने के खदशात का जिक्र किया। अहले खाना से हफ्तावार मुलाकात की इजाज़त भी दी गई है। सेहत की बुनियाद पर रिलीफ मिलना एक सियासी लीडर ही नहीं बल्कि हर आम शहरी का भी हक है। सेहत पर सियासत नहीं होनी चाहिए, मगर पाकिस्तान की सियासी तारीख ये सवाल ज़रूर उठाती है कि बाज़ मरतबा तिब्बी रिलीफ रफ्ता रफ्ता सियासी रिलीफ में क्यों और कैसे तब्दील हो जाता है। जैसे हालिया दौर की बात की जाए तो 2019 में नवाज शरीफ को सेहत की बुनियाद पर ही मिलने वाला तिब्बी रिलीफ बाद अज़ां सियासी रिलीफ में बदल गया। ऐसे में इमरान खान को सेहत की बुनियाद पर मिलने वाला मौजूदा रिलीफ की टाइमिंग भी बहुत से अहम सवालात खड़े करती है। पूरे मुल्क में 28वीं तरमीम की बाज़गश्त है। पीपल्स पार्टी फिलहाल इस तरमीम के लिए राजी होती दिखाई नहीं दे रही, तो क्या ऐसे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी ताकत पर इन्हिसार किया जा सकता है या किया जाएगा? ऐसे में क्या ये फैसला सिर्फ तिब्बी ज़रूरत का ही नतीजा है, और क्या इस बार का रिलीफ सिर्फ सेहत तक ही महदूद रहेगा, या पाकिस्तान की सियासत एक बार फिर तिब्बी और सियासी रिलीफ के दरमियान लकीर को मिटते हुए देखेगी? इसी पर गुफ्तगू रहेगी। प्रोग्राम के पहले हिस्से में पैनल में हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान, आमिर अहमद खान और हसन निसार साहिब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए है। सुप्रीम कोर्ट का बानी PTI को अस्पताल मुंतकिल करने का हुक्म, सेहत की बुनियाद पर मिलने वाला रिलीफ सिर्फ तिब्बी रिलीफ, या पाकिस्तान की सियासत में एक बार फिर तिब्बी रिलीफ से सियासी रिलीफ की जानिब सफ़र का आगाज़? ज़ैगम साहब, आपको लगता है कुछ हिदायत भी आज दी गई अदालत की जानिब से, जहां पर ना तो जमात ना उनके ख़ानदान से कोई उनकी सेहत से मुताल्लिक़ा चीज़ों पर बाहर गुफ्तगू करेगा और ना सेहत को लेकर सियासत करेगा। ये जो तिब्बी रिलीफ दिया जा रहा है, क्या बानी PTI को एपॉलिटिकल रखेगा, और क्या ऐसा ना हो कि ये जो मेडिकल रिपोर्ट्स या जो सहूलतें दी जा रही हैं इसे सियासी बयानिए के तौर पर अब इस्तेमाल नहीं किया जाएगा? हम एक मुख्तलिफ सूरत हाल PTI और बानी PTI की जानिब से देखेंगे, माजी को सामने रखते हुए। आशा, यही वो बातें हैं जो हमें अगले चंद दिनों में और चंद हफ्तों में देखनी होंगी। हमें 3 चीज़ें देखनी होंगी। पहली बात यह है कि हुकूमत अदालती अहकामात पर किस तरह कितना अमल दरामद करती है। हमने देखा है कि अदालती अहकामात के बावजूद जब हुकूमत अमल नहीं करना चाहती थी तो उसने अमल नहीं किया। दूसरी बात हमने ये देखनी है कि इमरान खान जब हस्पताल में मुंतकिल होते हैं और उनका राब्ता बहाल होता है पार्टी के साथ, ख़ानदान के साथ, तो वो क्या हिदायत देते हैं, तो वो हमें नज़र आएगा पार्टी के इक़दामात में। और तीसरी बात, अगर कोई लंबी बात है, वो जब भी नज़र आएगी वो ये नज़र आएगी कि इमरान खान की क्रिमिनल अपील किस तरफ जाती है, क्योंकि असल रिलीफ वहाँ पर छुपी हुई है। अब ये एक हकीकत है कि जेल से जो बाहर का रास्ता है पाकिस्तान में, वो हस्पताल के वार्ड से होकर गुज़रता है, और तिब्बी और सियासी जो हैं उसके एक ही खाना है। अब अदालत ने जो रिलीफ दी है, आप देखिए, ये खासी रिलीफ है। इलाज का हुक्म दिया गया, लेकिन कहाँ इलाज का हुक्म दिया गया? प्राइवेट हस्पताल में, पाकिस्तान के बेहतरीन प्राइवेट हस्पताल में, जहां ख़ानदान ने खुद कहा था। दूसरी बात, मुलाकातों की इजाज़त दी गई और सरकार के नुमाइंदों ने किसी बात पे एतराज़ नहीं किया। सरकार के नुमाइंदों ये नहीं कहा कि देखिए इमरान खान सज़ा भुगतने वाले कैदी हैं, उनका इलाज सरकारी अस्पताल में होना चाहिए, क्योंकि सरकार प्राइवेट अस्पताल को नहीं मानती ऐसे मामलात में। उन्होंने ये नहीं कहा कि रिलीफ बहुत ज़्यादा है, आप 1 माह की क्यों ये अस्पताल भेज रहे हैं, आप चंद दिन का दीजिए, 2 दिन 3 दिन दीजिए, हम उनकी ट्रीटमेंट करा के उनको वापस शिफ्ट कर देंगे। तो इसका मतलब है कुछ ना कुछ तो एक खामोश अंडरस्टैंडिंग थी। अब देखिए, निज़ाम की जो रेड लाइन रही है, जिसकी वजह से इतने अरसे तक इमरान खान किसी रिलीफ से महरूम रहे हैं,
اور پچھلے 8 مہینے انہوں نے اتنے سخت گزارے ہیں، اس کی وجہ یہ تھی کہ نظام نے یہ ریڈ لائن بنائی ہوئی تھی کہ عمران خان جیل سے سیاست نہیں کریں گے، وہ جیل سے کسی پروٹیسٹ کا حکم نہیں دیں گے، کسی پروٹیسٹ کو لیڈ نہیں کریں گے۔ اب یہ وہ بات ہے جو پارٹی کسی صورت ماننے کو تیار نہیں تھی۔ آخری بار بھی یہ شرط مان کر ان کی بہن گئی تھی عمران خان سے ملنے، لیکن اس کے بعد پھر ٹویٹیں بھی آ گئی تھی، بیانات بھی آ گئے تھے۔ ایسے لیکن اس وقت پارٹی خوشی خوشی وہ تمام پابندیوں کو تسلیم کر لی ہے۔ عدالت نے جو جو حکم دیا ہے، جو جو ہدایات دی ہیں، تو فیملی نے بھی کہا کہ ہم اس کو مانیں گے اور پارٹی نے بھی کہا ہم ان کو مانیں گے۔ بہنوں نے تو اتنا بھی کیا کہ آج انہوں نے میڈیا سے سرے سے بات کرنے سے ہی انکار کر دیا۔ اب آگے کیا پی ٹی آئی اس پر عمل درآمد کرے گی، اس پر پابند رہے گی؟ میرے خیال میں اس انڈرسٹینڈنگ میں جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہوگی کہ پی ٹی آئی اس عرصے میں کوئی سنجیدہ احتجاج نہیں کرے گی۔ ٹھیک ہو گیا، کیونکہ میرا خیال ہے اگر دوبارہ سنجیدہ احتجاج کرے گی تو پھر عمران خان کے لیے مشکلات دوبارہ پیدا ہوں گے۔ تو اس تو یہ فیصلے اپنے کے آگے ساتھ وہ جو دیکھنا ہے ستمبر کے کہ احتجاج کی کال ہے سمجھے وہ بھی ختم ہو چکی، پھر پریکٹیکلی بالکل ختم ہوگی۔ دیکھیں وہ تو طے ہے، وہ تو طے ہے، کیونکہ ستمبر کے جو احتجاج کی کال تھی اس میں جو شرائط رکھی گئی تھی، جو مانگی کی گئی تھی، وہ تو پوری ہو گئی نا۔ بالکل رسائی کی تھی، اس کا تو مطلب رسائی کا بھی علاج ہو گیا اور دوائی کا بھی علاج ہو گیا، دونوں معاملات اکٹھے حل کر دیا۔ دوائی کا بھی علاج ہو گیا، کیونکہ اس وقت بات یہی پہنچی تھی، اور میرے خیال ہے پارٹی کے لیے اس وقت یہ بات بہت اہم ہے کہ عمران خان کی صحت ٹھیک رہے، کیونکہ عمران خان کی صحت سے ان کی سیاست بھی جڑی ہوئی ہے، اور شاید اب پارٹی کسی نتیجے پر پہنچی ہوگی کہ جس طریقے کا وہ احتجاج کرتے رہے ہیں اس سے کوئی راستہ نہیں نکل سکا، تو کوئی اور طریقہ نکالا جائے۔ لیکن یہ تمام انحصار اس بات پہ کرے گا کہ عمران خان کیا فیصلہ کرتے ہیں، وہ کیا ہدایات دیتے ہیں، وہ کیا ہدایت دیتے ہیں، وہ تو بعد میں سامنے آئیں گی۔ مگر حسن نثار صاحب، خود پاکستان تحریک انصاف کے اندر مزاحمتی اور مفاہمتی دونوں طرح کے دڑے ہیں۔ کسی ایک معاملے اور نقطے پہ گزشتہ کئی مہینوں میں ہم نے دیکھا وہ اکٹھے نہیں ہو سکے، مگر آج عدالت نے کہہ دیا ہے کہ کسی بھی معاملے کے اوپر صحت کو لے کر، رپورٹس کو لے کر نہ تو سیاسی بیانیہ، نہ سیاست، نہ اسپتال کے باہر آپ موجود ہو سکتے ہیں۔ کیا یہ جو دھڑے ہیں یہ 16 ستمبر تک کا وقت دیا گیا عدالت کے، تب تک کی ایک خاموشی اختیار کر پائیں گے یکسو ہو کر کہ بانی کا علاج جاری ہو جائے اور یہ مکمل طور پہ سیاست کو بند کر دیں اتنے دن کے لیے؟ یہ ممکن ہوگا؟ یہ جو آپ نے بات کی ہے مفاہمتی اور مزاحمتی، یہ تو گھروں میں ہوتا ہے، ایک ہی ماں باپ کی اولاد بالکل ڈائمیٹریکلی اپوزٹ طریقے سے بہیو کر رہے ہوتے ہیں۔ بھائی اس کو چھوڑیں، ایسے معاملات میں یہاں تک آپ کی بات درست ہے کہ ایسے معاملات میں ایسا کچھ ہی ہماری ایک بیہودہ سی روایت ہے۔ باقی یہ ایک اصول کی بات ہے، بنیادی ادب آداب کی بات ہے، نارمز جو ہیں، جو ویلیوز ہیں کہ مریض قیدی ہی کیوں نہ ہو، علاج اور ہسپتال اس کا بنیادی حق ہے، ورنہ گھٹیا پن ہے۔ اچھا، لیکن چونکہ آپ کی روایت بڑی عجیب سی اور امبیرسنگ ہے تو آپ اسی کھاتے میں ڈال کے دیکھ رہے ہو، ٹھیک ہے، ایسے ہی بنتا ہے۔ اب جو بھی کہہ لیں، میں اس کو بالکل ٹوٹلی ایک اور طریقے سے دیکھ رہا ہوں کہ میرے نزدیک یہ جو ان کے معاملات چل رہے ہیں پی ٹی آئی کے، جن لوگوں کے ساتھ بھی چل رہے ہیں، آپ جو بھی کہہ لو، مجھے اس سے دلچسپی نہیں ہے۔ میرا کنسرن یہ ہے کہ لمبے عرصے کے بعد ایک مثبت اور تعمیری خبر سننے کو ملی ہے۔ اچھا، اللہ اسے نظر بد سے بچائے اور پاکستان نارملائزیشن کی طرف اپنے سفر کا آغاز کر سکے، چونکہ یہی اس ملک کے مفاد میں ہے، ورنہ جو کچھ ہو چکا، جس کے نتیجے میں ہم جہاں یہ ملک جہاں کھڑا ہے، اس سے آگے میرا خیال آگے گنجائش کوئی نہیں ہے۔ بہت گہرے کھڈے اور کھائیاں ہیں۔ مگر عدالت میں بھی بتایا گیا جب رپورٹس دی گئی، ماضی میں کمٹمنٹ کر کے پی ٹی آئی کمٹمنٹ پہ کھڑی نہیں ہوئی کہ وہ سیاست کے لیے استعمال نہیں کریں گے، اور درجنوں ملاقاتیں کروائی گئیں، ہر چیز رہی، مگر یہ 8 مہینے کافی سخت رہے پی ٹی آئی کے لیے۔ بس سوال وہی ہے آپ سے کہ کیا یہ جو کمٹمنٹ اب عدالت کو دے رہے ہیں اس پہ کھڑی ہو جائے گی پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی کی قیادت؟ آئی ڈونٹ نو، یہ اس کا کریڈٹ یا ڈسکریڈٹ جائے گا جو لیڈرشپ باہر موجود ہے۔
بہنیں اگر اپیل کریں گی یا وہ جو کے پی کے ہیں وہ وزیر چیف اعلیٰ منسٹر سہیل جو ہیں فارگیٹنگ ہز نیم، سہیل آفریدی، تو وہ تو کر لیں گے، سن لیں گے. وہ اپنے طور پہ تو نہیں ورکرز فیصلے کرتے. اگر وہ سختی سے سمجھائیں گے، منع کریں گے اور دلیل دیں گے تو وہ نہیں کریں گے. یہ کون سی بات نہیں؟ اور آپ بھی سمجھتے ہیں کہ عمران خان کے تھاٹ پروسیس میں بھی ان 8-10 مہینوں نے کوئی تبدیلی ڈالی ہوگی؟ کیونکہ ان کی بھی سیاسی انداز مزاحمانہ ہی رہا ہے، مفاہمتی نہیں رہا. ایک بات یاد رکھنا، یہ میں ڈے ون سے کہہ رہا ہوں، عمران کمپرومائز کوئی نہیں کرے گا. اوکے، جو ڈیل آنریبل، ڈیل تو آنریبل ہوتی ہے. آپ دکان پہ جائے کیا کرتے ہو؟ ڈیل ہی کرتے ہو. when you buy a house or you sell a house or a property, what do you do? obviously ایک انڈرسٹینڈنگ اور کمٹمنٹ ہوتی ہے لین باوقار دین ہے. کی. جی نہیں، میں وہی کہہ رہا ہوں نا، اگر ڈیل باوقار ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں. ڈیل گالی تو نہیں ہے. ٹھیک. ڈیل گالی اس وقت بنتی ہے جب آپ بنیادی باتوں پہ کمپرومائز کرتے ہیں. ٹھیک ڈیل گالی نہیں ہے، درست، ڈیل کی نوعیت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. تو وہ تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. ٹھیک ہو گیا، درست. ایسے آدمی سے ایسی بات سوچنا بھی نہیں. تو یہ تو پھر آنے والے دن بتائیں گے. knows him ٹھیک ہو so گیا. well. اسی لیے آپ سے آنے والے دن نہیں، ماضی بھی بتایا کرتا ہے بہت. اسی ماضی کی بنیاد پہ تو آپ سے پوچھا، تو پھر تو بہت سے سوالوں کے جواب اسی آپ کے جواب میں نہیں، چھپے. ماضی انڈیویجول کا میں کہہ رہا ہوں. جی بالکل، میں بھی وہی بات کر اس رہی طرح کی ڈیل، جس طرح کی ڈیلوں کے ہم لوگ عادی ہیں، اس طرح کی ڈیل اس سے نہ ایکسپیکٹ کرنا ہے. یاد ہوں. رکھیں. تبھی تو میں نے کہا کہ آپ کے اس جواب میں بہت سے سوالوں کے جواب پوشیدہ ہیں. شہزاد چودھری صاحب، ایک جانب عمران خان کو طبی ریلیف کی بات ہے، دوسری جانب مفاہمت کی باتیں ہو رہی ہیں، تیسری طرف 28ویں ترمیم کی باز گشت ہے. آپ سے سوال ٹائمنگ پر ہے، کیا سب اتفاقیہ ہو رہا ہے اس وقت؟ نہیں، میں نہیں سمجھتا. میں سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے آپ نے اپنے سوال میں اس کو پوز کیا ہے کہ طبی ریلیف سے کیا سیاسی ریلیف کا سفر شروع ہو چکا ہے، یہ سوال ہے آپ کا. ہم اسی کو مان لیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کیا اس سوال کے اس جواب میں، جو کہ اس سوال کے اندر ہے، کیا یہ حالات اس طرف اشارہ کرتے ہیں کہ کوئی ایسی سچویشن ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ 2.5 سال مکمل ہو چکے اس حکومت کو، اور اس حکومت نے بہت سارے میدانوں میں، بہت سارے ایریاز میں اس طرح پرفارم نہیں کیا جس طریقے سے توقع کی جا رہی تھی. اسی لیے شور اٹھ رہا تھا نا پچھلے چند ہفتوں اور مہینوں کے اندر کہ جو سپیس کریٹ ہوئی ہے اس کو، اور جس قسم کی مدد اس حکومت کو ملی ہے، اتنی شاید کبھی بھی کسی کی طرف سے اتنی نہ ملی ہو مقتدرہ کی طرف سے جتنی ان کو سپیس ملی. لیکن اس کے باوجود یہ کچھ حاصل نہیں کر پائے اور سیاسی غیر استحکام ہی رہا. اب اس کی وجوہات کیا تھیں، کس کی چلتی تھی، کس کی مرضی تھی، کس کی مرضی نہیں تھی، اب وہ آہستہ آہستہ چیزیں. یعنی آپ کو تو یہ چاہیے تھا کہ جب آپ کا جو سب سے بڑا مخالف ہے وہ جیل میں ہے تو یہ تو میدان کھلا تھا، اس کے اندر تو معیشت کو اور باقی معاملات کو بہت سدھر جانا چاہیے تھا. یہ نہ معیشت سدھری نہ معاملات سدھرے. تو یہ 2.5 سال کا عرصہ. اب اس کے بعد اگلا جو 2.5 سال ہے، اس کے اندر اگلے الیکشن کے لیے جو معاملات ہیں ان کی طرف تیاری میرے حساب سے سیاسی سوچ اور معاشرتی سوچ کے حساب سے شروع ہو جائے گی کچھ عرصے کے بعد. اب یہ معاملات اس طرف جائیں گے کہ آئندہ کا سیاسی ڈھانچہ چلے آئین اور قانون کے تحت ہی ہو. ہم آج جتنا چل رہے ہیں آئین اور قانون کے، آئندہ بھی شاید کوئی نہ کوئی ایسا رستہ نکل آئے گا اس میں سے. لیکن لگتا مجھے یوں ہے کہ آئندہ کا سیاسی ڈھانچہ جو ہے وہ اس کی طرف کوئی نہ کوئی سفر شروع ہو جائے گا. اس کے لیے ایک گرینڈ بارگین کی ضرورت ہے. اس گرینڈ بارگین میں سارے سیاسی لیڈر آتے ہیں، تمام سیاسی پارٹیاں آتی ہیں. اس میں پاکستان پیپلز پارٹی بھی شامل ہے، پی ٹی آئی بھی ہے اور پی ایم ایل این بھی ہے. تو پی ایم ایل این اس وقت تو اچھی بچی بنی ہوئی ہے اور بالکل اچھا کام کر رہی ہے، خاص طور پر جو حکومت کی شکل کے اندر، لیکن کچھ حاصل نہیں کر پا رہی. تو پہلی بات ہوئی. دوسری بات، 27 ستمبر کا معاملہ جو ہم نے پہلے ذکر کیا تھا، جو تھا وہ ایک لٹکتی تلوار ایسی تھی، وہ پریشر تھا. اب آپ اس دن ملاقات ہوئی نقوی صاحب کی، سہیل اپنے کیا نام ہے آفریدی صاحب سے، یعنی اس کا تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. لیکن لگتا یوں ہے کہ معاملات آہستہ آہستہ اس طرف جا رہے ہیں. تیسری بات، ہر غیر فطری عمل کا ایک فطری انجام ہوا کرتا ہے. تو غیر فطری جو عمل ہے، جو کہ سب پاکستان کو نظر آتا تھا کہ غیر فطری ہے، اس نے الٹیمیٹلی اپنے فطری انجام کو پہنچنا تھا. تو جہاں جہاں پہ غیر فطری عمل ابھی رہتا ہے اس کو بھی اپنے فطری انجام پہ پہنچنا ہے. اب کیا ہم مل کے سب 2029 تک اس تمام مسائل کو اور معاملات کو اس طرف لے کے چل پاتے ہیں جہاں پر کہ اس کا ایک فطری انجام اور ایک اچھا انجام پورے ملک کے لیے نکلے؟ اس کی ہم دعا بھی کرتے ہیں اور اس کی ایک امید بھی پیدا ہوتی ہے کہ شاید ہر طرف ہی سوچ کچھ نہ کچھ بدلی ہے، تبدیلی کے اشارے ضرور ہیں اور یہ نظر بھی آتے ہیں.
تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اس کو بالکل سے ہمیں ڈسمس نہیں کرنا چاہیے. اس میں پاکستان کی تاریخ بھی ایسی ہے کیونکہ پہلی مرتبہ ہوا نہیں ہے, بہت مرتبہ ایسا ہو چکا. تو مجھے یوں لگتا ہے کہ نہ صرف ان کی طبی ضرورت ہوگی جو کہ ضرور اس کو اٹینڈ کیا جانا چاہیے, لیکن ساتھ ہی ساتھ باقی ریلیف میں جو معاملات آتے ہیں, یعنی نواز شریف صاحب کا قصہ تو بہت ریسنٹ ہے ہمارے, کس قسم کی ریلیف دی گئی, مریم بی بی کو کس قسم کی ریلیف دی گئی, یہ سب چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں. تو پھر لگتا ہے کہ یہ ریلیف بھی سیاسی ریلیف میں ہو سکتی ہے. شہزاد صاحب قطع کلامی, یہاں ایک سوال آپ سے اور, آپ نے کہا کہ اتفاقیہ نہیں تو obviously planned ہے جو کچھ بھی بیہائنڈ دا کرٹنز ہو رہا ہے, جو بھی انڈرسٹینڈنگ ہے. دوسرا سوال یہاں پہ, اس کو بھی تھوڑا ایڈریس کیجیے گا. لرننگ ہوئی ہوگی اس 8-10 مہینوں میں, آپ نے نواز شریف کا بھی ذکر کیا, وہ نواز شریف جو ووٹ کو عزت دو سے شروع ہوئے اور پھر وہ نعرہ بھی بھول گئے. آپ کو لگتا ہے اس کیس میں بھی یہ 10 مہینے 2-2.5 سال نے کوئی لرننگ کروائی ہوگی, نظر آئی؟ دیکھیے دیوار کے اندر کوئی بھی سر مارے تو سر بھی پاش ہو جاتا ہے, اور بار بار مارے اور بہت سارے کوئی اور لوگ بھی سر مارے تو کبھی دیوار بھی پاش ہو جاتی ہے. ٹھیک. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جیل کا جو معاملہ ہوتا ہے, جو لوگ جیل میں رہے ہیں وہ زیادہ بہتر اس کے بارے میں بتا پائیں گے, لیکن جو پڑھا ہے, جس حد تک ہم پڑھ چکے یا سمجھ سکے, تاریخ جو ہے وہ یہ بتاتی ہے کہ ہاں سوچیں بھی بدلتی ہیں, ذہن بھی بدلتے ہیں, درست, خیالات پکے بھی ہوتے ہیں, تھوڑی سی میچورٹی بھی آتی ہے اور بہت میچورٹی آتی ہے. جتنا ٹائم آپ کو ریفلیکشن کا اکیلے میں ملتا ہے شاید اس سے بہتر استاد اور کوئی نہیں ہوتا. درست ہو گیا. میرا اپنا خیال ہے کہ کسی انوائرمنٹ میں اپنے آپ کو سروائیو کرانا نا, ہم کہتے ہیں کہ جب ایک ماحول ہے اس میں اپنے آپ کو مومن ماحول کے مخالف نہیں چلتا, ٹھیک ہو, اپنے اثر کے مطابق چلتا. تو میرا اپنا خیال ہے جب یہ سب چیزیں اس طریقے سے آپ کنسیڈر کرتے ہیں تو پھر دیکھتے ہیں کہ کیا میرے خیال میں تو ہوگا, ضرور ہوگا, ٹھیک ہے, کہ عمران خان کے سوچ میں بھی کچھ نہ کچھ کہیں نہ کہیں پہ کوئی میچورٹی اور تبدیلی ضرور آئی. درست ہو گیا. عامر صاحب, ہماری سیاسی تاریخ تو رہی ہے کہ لیڈرز طبی ریلیف سے سیاسی ریلیف کی طرف پہنچے ہیں اور یہی حالات رہے ہیں. کیا بانی پی ٹی آئی سیاسی ریلیف کے لیے 28ویں ترمیم پر گڈ ول جیسچر دیں گے؟ عائشہ کا سارا انحصار اس پہ ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ طبی ریلیف اور سیاسی ریلیف کا پاکستان کی سیاست میں بڑا گہرا تعلق رہا ہے, لیکن موجودہ حالات میں اس طبی ریلیف کا سیاسی ریلیف میں بدلنے کا انحصار جو ہے وہ اس چیز پر ہے کہ وہ سیاسی ریلیف کا آبجیکٹیو کیا ہوتا ہے. مجھے یوں لگ رہا ہے کہ یہ سیاسی ریلیف کا آبجیکٹیو جو ہے وہ پی ٹی آئی ہے. پی ٹی آئی کے ساتھ ایک سیاسی ریلیف کا عمل جو ہے وہ شروع ہوا ہے, اور عمران خان جو اس کے اندر ایک بہت بڑی رکاوٹ تھے. پی ٹی آئی کے ساتھ آپ کوئی بات کرتے تھے تو سب سے پہلے ان کی جیل ٹرم, ان سے ملاقاتیں, ان کی صحت کا معاملہ جو سامنے آتا تھا وہ ٹیمپریریلی ڈیفیوز کر کے پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی بات چیت کے راستے کھولنے کی کوشش کی جا رہی ہے, کیونکہ اگر واقعی وہ اتنی سنجیدگی واقعی موجود ہے جتنی کہ بتایا جا رہا ہے, اس کے علاوہ گورننس کو آپ امپروو نہیں کر سکتے, اس میں ذرا سی بھی سنجیدگی ہے, تو اس کے کرنے کے طریقے کے لیے پیپلز پارٹی اور نواز لیگ جو ہیں وہ مل کے بھی کچھ نہیں کر سکتے جب تک انہیں پی ٹی آئی سے سہارا نہ ملا. مجھے یہ تو بالکل نہیں لگتا کہ یہ جو سیاسی ریلیف کی اگر ہم بات کریں تو اس کا فوکس عمران خان ہو سکتے ہیں. اینڈ آپ کو کے سامنے اس کے ماضی میں کئی ایگزامپلز بھی ہیں. نواز شریف صاحب کا ایگزامپل لیٹسٹ ایگزامپل ہے آپ کے سامنے کہ وہ بھی ایک سیاسی ریلیف کے تحت ہی باہر بھی گئے اور پھر واپس بھی آئے, لیکن کیا ہوا 2024 کے انتخابات کے اندر ایسے حالات پیدا کر دیے گئے کہ وہ واپس بطور وزیر اعظم جو ہے وہ نہیں آ سکے. سو اٹس اے ویری ٹرکی گیم دیٹ ہیز اسٹارٹیڈ. لیکن پہلی بات تو یہ کہ الحمدللہ ایک اچھی خبر سننے کو آئی, کسی مہذب ملک کا ایک مقبول لیڈر جو ہے اس کو اپنی بیسک ہیلتھ کے لیے اتنی خواری اور اتنی ذلت نہیں اٹھانی پڑتی جتنی ان کی پارٹی اور عمران خان صاحب نے اٹھائی ہے. شکر ہے وہ معاملہ تو ختم ہوا, لیکن اس سے آگے چل کے مجھے عمران خان کیا کرتے ہیں اور کیا نہیں کرتے اس سے زیادہ ان باتوں اور ان ملاقاتوں میں زیادہ دلچسپی ہوگی جو حکومتی جماعتوں اور پی ٹی آئی کے بیچ میں ہوتی ہیں یا دوسرے حکومتی عہدیداروں اور پی ٹی آئی کے بیچ میں ہوتی ہیں, کیونکہ ان کی پارٹی کا آنے والے فیصلوں کے اندر ان کی پارٹی کی رضامندی جو ہے اور ان کی پارٹی کی شمولیت جو ہے وہ بہت زیادہ اہم ہے. درست ہو گیا. بریک لیں گے, اور جو عامر صاحب نے بات کی ان ملاقاتوں کا آج کل اسلام آباد میں آغاز ہے. سبھی جماعتیں ایک دوسرے سے ملاقاتیں کر رہی ہیں. ہم بریک کے بعد بات کریں گے پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان ہونے والی ملاقاتوں کو لے کر. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید.
सियासत में आज के हलीफ को कल का हरीफ और आज के हरीफ को कल का हलीफ बनते देर नहीं लगती। सियासी जमातें मुस्तकिल दोस्ती या दुश्मनी के बजाय बदलते हालात और सियासी मफादात को सामने रख कर इत्तेहाद बनाती और तोड़ती हैं। मौजूदा सियासी मंजरनामे में पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान दूरियां बढ़ती दिखाई दे रही हैं। पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून पर खुलकर तनकीद कर रही है। आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात के नताइज पर धांधली के इल्ज़ामात हों या हुकूमत की माशी पॉलिसी पर तहफ़्फ़ुज़ात, पीपल्स पार्टी अपने इत्तेहादी से नाराज़गी का मुसलसल इजहार कर रही है। अब पीपल्स पार्टी के वफ्द का अपोजिशन इत्तेहाद के सरबराह महमूद खान अचकज़ई से मुलाकात के लिए राब्ता इस सियासी फासले को मज़ीद नुमायां कर रहा है। अगरचे पीपल्स पार्टी वफाकी हुकूमत से फौरी अलहदगी की पोजीशन में दिखाई नहीं देती, लेकिन पार्लियामान में अपोजिशन से ताउन हासिल करने की कोशिश हुकूमत को दबाव में रखने की हिकमत अमली हो सकती है। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी फॉर्म 47 के जरिए मुबैना धांधली के खिलाफ बात करने वाली जमातों की हिमायत का इंदिया दे रही है। ये सूरत हाल इस वक्त मजीद अहम हो जाती है जब 28वीं तरमीम की बाज़गश्त सुनाई दे रही है। नए सूबों के क़याम और NFC अवार्ड में तब्दीली जैसे मामलात पर पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात पहले ही सामने आ चुके हैं। ख़ास तौर पर सिंध की तकसीम को लेकर पीपल्स पार्टी की सूबाई हुकूमत के वज़ीर आला से लेकर वज़रा और पार्टी रहनुमा बहुत सख्त बयानात दे रहे हैं। तो क्या बदलते सियासी हालात पीपल्स पार्टी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कुर्बत की तरफ लेकर जा रहे हैं? क्या पार्लिमानी ताउन आने वाले दिनों में किसी किस्म के सियासी इत्तेहाद की शक्ल इख्तियार कर सकता है? पाकिस्तानी सियासत एक बार फिर ऐसा मंजर देखने वाली है जहां कल के सख्त तरीन मुखालिफ आज के सियासी इत्तेहादी बन जाएं। इसी पर पैनल के लिए सवाल रखेंगे। नए सूबों की बातें, 28वीं तरमीम की बाज़गश्त, NFC अवार्ड में तब्दीली की बातें, क्या मारूजी हालात पीपल्स पार्टी को PTI के करीब ला सकते हैं? आमिर अहमद खान साहब, ये सिचुएशन क्या बता रही है कि दोनों जमातें करीब आ सकती हैं अपने हालात और वाक़यात को देखते हुए, और क्या ये दुरुस्त फैसला होगा पीपल्स पार्टी का, क्योंकि PTI की एक अपनी सियासत भी है, यानी कि अपनी पॉलिटिकल गेम भी है? अच्छा, सियासत में आपने देखा है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ के बीच में कुर्बत या दूरी जो है वो एक मजबूरी का फंक्शन होती है। वो इन दोनों जमातों में पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज़ कैसे इकट्ठी हो गई? कोई नज़रियाती तौर पे एक जैसी जमातें तो नहीं है ना। यहाँ इनका हुकूमत के ऊपर या गवर्नेंस के ऊपर जो है वो एक तरह का मौक़िफ़ नहीं है, एक मजबूरी है जिन्होंने उसको इकट्ठा कर लिया। यहाँ जो बात मैं करना ज़रूरी समझता हूँ कि ये अब अगर पीपल्स पार्टी और PTI के बीच में राब्तों की खबरें आई हैं तो मुझे बड़ी शदीद मायूसी इस बात के ऊपर है कि ये काम तो बहुत पहले होना चाहिए था। आखिर आसिफ अली जरदारी साहब को मफाहमत का बादशाह अगर कहा जाता है और सियासत में उनको कहा जाता है कि पाकिस्तान के शायद सबसे ज़्यादा ज़ीरक सियासतदान हैं, तो ये काम तो उन्हें बहुत पहले शुरू कर देना चाहिए था, ना कि वो ऐसे हालात में शुरू करते जब 10 गम भूलने में वक्त भी तो लगता है ना। पीपल्स पार्टी ने सफ़र भी तो किया PTI के दौर में, वो गम भुलाने का वक्त और फिर नो कॉन्फिडेंस भी उन्होंने इनिशिएट किया था। अच्छा, पीपल्स पार्टी की दौर के अंदर और पीपल्स पार्टी और PMLN के दौर के अंदर PTI सफ़र नहीं कर रही है, इमरान खान सफ़र नहीं कर रहे हैं। देखिए, ये पाकिस्तान की एक हकीकत है और आसिफ जरदारी साहब का एक बड़ा कमाल, और वो अभी तक जो उन्होंने अपने आप को जिस मकाम पर वो लाए हुए हैं उसकी एक सबसे बड़ी वजह यही थी कि वो तलखियाँ बुलाने के अंदर बड़े माहिर थे। तो ये काम अगर बहुत जल्द शुरू हो जाता तो बहुत ही अच्छा होता, लेकिन चलें, अभी भी देर आए दुरुस्त आए। मेरे ख्याल में ये इंतहाई खुशाइन चीज़ है कि वो PTI से बात कर रहे हैं और वो एक ऐसी सियासी शख्सियत हैं जो कि इस बात को आगे भी ले जा सकते हैं। बिकॉज वेरी क्विकली आई वुड लाइक टू मेंशन कि PMLN से ये तवक्को करना थोड़ा सा जो है ना मुश्किल लगता है कि माजी के अंदर उनका अपने एलाइज की तरफ रवैया अगर आप देखें तो वो इक़्तिदार में आके वो बिल्कुल भूल जाती है कि वो किसी की हिमायत के साथ इक़्तिदार में आई हैं या उसको अपने सियासी हलीफों की ज़रूरत है। जबकि पीपल्स पार्टी का इससे थोड़ा सा मुख्तलिफ रवैया होता है जब वो इक़्तिदार में भी होती है। तो बहुत अच्छा है कि ये बात शुरू हुई है, इसका ऑब्जेक्टिव जो भी हो, लेकिन सियासत में अगर डायलॉग ना रहे ना तो इसका मतलब है सियासत ख़त्म हो जाती है। तो कम से कम सियासत में थोड़ी सी जान पड़ने की उम्मीद जो है वो फिर वो तो की जा सकती है। दुरुस्त हो गया। शहजाद चौधरी साहब, हमने देखा भी जब पीपल्स पार्टी 2008-9 में हुकूमत में आई तो काफ लीग यानी चौधरी परवेज इलाही का खानदान, जिनकी उनकी दुश्मनी थी, मगर वो सियासी तौर पर बहुत उन्होंने साथ वर्किंग उसमें रिलेशनशिप में काम किया। इस वक्त ये बढ़ती कुर्बतें क्या सिर्फ नून लीग को एक दबाव में लाने की कोशिश है, टफ टाइम देने की, मुस्लिम लीग नून से पॉलिटिकल जो रास्ते हैं वो अलहदा भी कर सकती है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी?
अच्छा देखिए, सियासत में सब कुछ मुमकिन है, लेकिन अफसोस होता है कि जब हम सियासत को इस पैराए में उसकी तारीफ करते हैं सियासत की। ये कोई तारीफ तो नहीं है कि आप अपने वक्त में इब्नुल वक्ती जो है उसके हिसाब से अपना अपने काम अंजाम दें, यानी कहीं ना कहीं तो आपको खड़ा होना चाहिए। आपने कहा सियासी अमल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, मुझे बताइए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सियासी अमल क्या है कि ये हमारा इलाका है, ये सिंध है, इसको कोई हाथ नहीं लगा सकता। यानी ये सिंध के अवाम उसमें अहम है या उस सिंध की बाउंड्रीज जो ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज हैं वो ज्यादा अहम है। दूसरा आपने सवाल किया क्या पीटीआई और पीपल्स पार्टी मिलके किसी किस्म का कोई मुश्किल खड़ी कर सकते हैं, यानी आपस का में इत्तेहाद हो सकता है। अगर हमारा पहला सवाल का जो हाइपोथेसिस था, जो जवाब था कि ये जो एक तिब्बी अमल है या तिब्बी रिलीफ है, ये सियासी रिलीफ में कन्वर्ट होने जा रहा है और पीटीआई उसकी बेनिफिशियरी है, तो पीटीआई इतनी जल्दी अपने बेनिफिट को कैसे गिव अप कर देगी? यानी वो तो एक सियासी रास्ता उसने एक और निकालने की कोशिश कर रही होगी, अगर हम उसको मान लें उस मारूज को, तो या उस मारूजे को, तो इसका मतलब है कोई ना कोई रास्ता तो बना रही है ना, तो उस रास्ते के अंदर अपने खुद ही रुकावट क्यों डालेगी इस किस्म का काम करके? हाँ, ये कर सकती है कि मुलाकात करने में कोई हर्ज नहीं है, और अगर उसी से कोई और एक पॉजिटिव इफेक्ट या एक बेनिफिशियल इफेक्ट, पॉजिटिव तो नहीं बेनिफिशियल इफेक्ट आता है, तो वो उसको जरूर हासिल करेगी। देखिए आपने कहा 28वीं तरमीम, एनएफसी और सूबे, चौथी चीज एक और शामिल कर लें, नहर। अब इन चारों चीजों के अंदर नहरों या पानियों को मिला के ये जो चार चीजें हैं, इसमें सिंध ने एक दीवार बन के खड़ा है कि इन चीजों में से कुछ भी नहीं होने दूंगा। अब सवाल ये किया जाता है कि बहुत जीरक सियासतदान है, जीरक मैं बताता हूं किस लिहाज से, वो सदर भी रहेंगे, पीपल्स पार्टी पावर में भी रहेगी और कोशिश होगी कि चारों में से एक भी काम ना हो। हाँ, फिर ये सियासत है जो कि हमारे यहाँ चलती है। ये इसमें से ये नहीं देखना कि इनमें से पाकिस्तान के लिए कौन सी चीज जरूरी है या किस अवाम को कहां पे किस चीज का फायदा पहुंचता है। आप ऐसे ऐसे नारे लेके खड़े हो जाते हैं जिनकी कोई अवाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं होता, तो मुझे उसमें कोई सियासत नजर नहीं आती, उसमें बदकिस्मती से जिद ज्यादा नजर आती। ठीक हो गया जी, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में एक बार फिर खुशामदीद। हसन निसार साहब, हमने माजी करीब में देखा था कि पीटीआई की सियासत नून लीग और पीपल्स पार्टी को करीब ले आई थी, तो क्या अब कहा जा सकता है कि नून लीग की सियासत पीपल्स पार्टी और पीटीआई को करीब ला सकती है? इमरान न जरदारी है न नवाज शरीफ है। बहरहाल हमारे एक दोस्त हैं नासिर अदीब, फिल्म के बड़े प्रोमिनेंट राइटर रहे हैं, उनका एक फिल्मी जुमला है, लाजवाल मुहावरा बन गया, मौले नू मौला ना मारे ते मौला नहीं मरता। याद रखना जी। पीटीआई इनके करीब भी गई तो उनके ये सियासी जवाल का आगाज होगा। वजह क्या है कि पीपल्स पार्टी नून लीग से उकताहट, मायूसी, नफरत, दूरी जो भी कह लो, उसके नतीजे में तो अवाम ने पीटीआई को ऑन किया है। ये अहमकानों वाली बात है, अहमकों वाली बात है, मकाना बात है कि इमरान खान का कैरिस्मा फॉर द फर्स्ट फ्यू इयर्स ही हैड टू गो थ्रू हेल। अगर उसका कैरिस्मा ही होता, सब कुछ नया था, शौकत खान भी तो वर्ल्ड कप भी, तो किसी ने घास नहीं डाली। लोगों को ना बातें याद रहती हैं ना और। अच्छा, ये तो अवाम की इनसे नफरत के नतीजे में वो फिर मुतवज्जो हुए, तंग आके थक गए अवाम। अच्छा, इतनी अगर उसका कैरिज्मा ही सब कुछ होता तो उसको इतनी लंबी जो पहले दिन ही टेक ऑफ कर जाती। ऐसा नहीं हुआ, इट टुक क्वाइट अ फ्यू इयर्स। मैं तो पहला सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन, मुझसे बेहतर कौन जानता है क्या हालात है। ठीक है, सो पीटीआई ने ऐसा किया, अव्वल तो हो नहीं सकता। आप मिसालें दे रहे हैं जरदारी साहब और ये नवाज शरीफ एंड कंपनी, इट सिंपली मीन्स दैट यू डोंट नो द मैन। मेरा नहीं ख्याल कि वो करेगा तो खुदकुशी होगी, हु कैन स्टॉप हिम। ठीक हो, लेकिन नो, नहीं करे, उनकी मौजूदगी का जवाब खत्म हो जाएगा इन दोनों में से किसी के साथ बैठे। ठीक हो गया, ठीक हो गया। सो ज़ैगम साहब, गुफ्तगू ये कह रही है कि पीटीआई एक मुख्तलिफ जमात है। पीपल्स पार्टी को अगर देखें तो वो कह रही है कि सिंध की तकसीम को सियासी तौर पर वो जिस तरह इस वक्त ओनरशिप ले रहे हैं, वो जलने मरने को तैयार बैठे हैं। तो क्या ये सिंध की तकसीम या सूबों वाला मामला इस जगह पीपल्स पार्टी को ले जा सकता है कि वो मुस्लिम लीग नून से फासले बढ़ाने के सबब ये इतना बड़ा उनका सियासी मुहर्रिक बन रहा है कि वो कहीं भी हाथ में ला सकते हैं? लेकिन क्या राइट ऑप्शन राइट चॉइसेस के साथ है?
देखिए आयशा, सबसे पहले तो हसन निसार साहब की बहुत गहरी और ख़ूबसूरत बात की तायीद करते हुए मैं ये कहूँगा कि पीटीआई ने एक नई बाइनरी बनाई पाकिस्तान में, एक नई सियासी तकसीम बनाई। वो थी पीटीआई एक तरफ और तमाम सियासी जमातें दूसरी तरफ। अगर वो पीपल्स पार्टी से मिलती है तो इसका मतलब है कि पीपल्स पार्टी और पीटीआई एक तरफ और मुस्लिम लीग दूसरी तरफ। तो फ़ायदा किसका हुआ? मुस्लिम लीग का। देखिए, मियां नवाज़ शरीफ साहब जो मुस्लिम लीग के मालिक हैं और आसिफ अली जरदारी साहब जो पीपल्स पार्टी के मालिक हैं, उनका एक मिशन है। इन दोनों जमातों की सियासत को आपने समझना है तो सबसे पहले उस मिशन पे नज़र रखें। आपको इन दोनों का तमाम पॉलिसी, तमाम एक्शंस, तमाम चीज़ें समझ आती जाएंगी। और वो ये है कि अपनी ज़िंदगी में अपने वारिस को तख्त पर बिठा कर जाना है, अपने शहज़ादे, अपने शहज़ादी के सर पे ताज रख के जाना है। यानी जो ये सक्सेशन प्लान है उस पर अमल करके जाना है। जो मौरूसी इंतकाल इक़्तिदार है, ये सबसे बड़ी, सबसे अहम बल्कि वाहिद चीज़ है इन दोनों के लिए। तो ऐसे मौके पर उनसे नहीं उलझा जाता जो तख्त को उल्टा दिया करते हैं। ये तख्त को संभालने का वक्त है। अब जरदारी साहब की देखिए, जहाँ तक बात है, जरदारी साहब वही कुछ करेंगे जो इस चीज़ के मुताबिक होगा। अब कुछ सवाल ऐसे हैं, कुछ चीज़ें ऐसी हैं, कुछ डिमांड्स ऐसी हैं कि अगर वो बुज़ुर्ग करेंगे और जरदारी साहब मानेंगे तो ये तख्त मुसलसल ख़त्म हो जाएगा। मिसाल के तौर पर सिंध की तकसीम, जो वो तख्त मुंतकिल करना चाह रहे हैं आगे, उसका बाकी रखना भी तो ज़रूरी है ना। सही। मुंतकिल तो तभी होगा अगर वो तख्त बाकी होगा। ठीक हो गया। कुछ दिन इंतज़ार तो किया जा सकता है, तो वो ज़्यादा बड़ी ख़तरनाक चीज़ है, उस पर वो कभी नहीं मानेंगे। और मेरे ख्याल है बुज़ुर्ग उनकी इस कमज़ोरी को, इस मसले को समझेंगे। दुरुस्त हो गया। एनएफसी बराह रास्त शायद ना माने, लेकिन एनएफसी के लिए किसी ना किसी तरीके पर वो मान जाएंगे। पीटीआई के साथ वो हाथ भी उस वक्त मिलाएंगे जब मारूजी हालात की तरफ से उनको इशारा मिलेगा कि हाँ अब तुम ये काम कर लो। दुरुस्त हो गया। मगर प्रोग्राम की गुफ्तगू ये कह रही है पीटीआई के लिए पीपल्स पार्टी ऑप्शन नहीं। पीपल्स पार्टी के लिए अगर पीटीआई ऑप्शन है भी तो फिलहाल एक दबाव डालने की टैक्टिक ही दिखाई देती है। प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।